अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आज मैं पोल्ट्री के ज़रिए से अर्निंग का तीसरा तरीका डिस्कस करने जा रहा हूं। इससे पहले हमने दो तरीके डिस्कस किए, जिसके अंदर हमने पहला तरीका डिस्कस किया कि कैसे घर में रहते हुए आप इनक्यूबेटर मशीन बना लेंगे और घर में रहते हुए हज़ारों रुपए माहाना हैचिंग के ज़रिए से कमा सकते हैं। इसके बाद दूसरा तरीका हमने डिस्कस किया कि आप 1 डे एज का चिक्स ख़रीदेंगे और घर में उसे आप कैसे पालेंगे, आप ब्रूडर कैसे बनाएंगे और ब्रूडर के अंदर आप उसे पालेंगे। तो दोस्तों, चूज़ों के रिलेटेड मेरी मुख्तलिफ वीडियोज़ अवेलेबल हैं, आप उन्हें ज़रूर देखें। इंशाल्लाह भरपूर तरीके से आपको फ़ायदा पहुँचेगा। तो दोस्तों, अभी तीसरे तरीके के अंदर आप 1 हफ़्ते के या 2 हफ़्ते के चूज़े परचेज़ कर लेंगे और ये चूज़े इनको आप ब्रूडर के अंदर या केज के अंदर शिफ्ट कर लेंगे और इनकी परवरिश करेंगे, इनको बड़ा करेंगे और जब ये नियर टू ब्रीड हो जाएंगे तो आप इनको सेल करके एक अच्छी खासी इनकम कमा सकते हैं। ये तरीका इंतहाई मज़े का तरीका है और माशाल्लाह इसके अंदर इनकम बाकी दोनों तरीक़ों से बहुत ज़्यादा है। इसके अंदर मेहनत भी है। तो पहले आपने इस तरीके के लिए केज बना लेने हैं। ऐसे केज आप बना सकते हैं, 2 या 3 मंजिल वाले केज बना लें ताकि कम जगह के अंदर ज़्यादा चिक्स आप आसानी के साथ पाल लें। इसके नीचे बेशक व्हील लगा लें आप। और ये चिक्स के हवाले से मेरी मुख्तलिफ वीडियोस जो हैं इनको आप ज़रूर देखें ताकि आपके पास इतनी इन्फॉर्मेशन हो ताकि कोई भी बीमारी किसी किस्म की आए तो आप उसे इजीली टैकल कर सकें, फेस कर सकें और अपने चूज़ों को बेहतरीन तरीके से पाल सकें। तो ऐसे केजेस जो हैं आम तौर पे बर्ड्स के भी होते हैं, पैरट्स के या पिजन्स के, लेकिन आप इनको मुर्गियों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये थर्मोस्टेट W1209 जो है, इन थर्मोस्टेट का इस्तेमाल आप हर केज के अंदर ज़रूर करें क्योंकि ये केज के टेम्परेचर को बेहतरीन तरीके से कंट्रोल करते हैं और आपकी बिजली को बचाते हैं। तो आपने जब इन्वेस्टमेंट करनी है ऐसे केजेस के अंदर के लिए तो आपने कोशिश ये करनी है कि केज आपका ऐसा हो जिसकी सफाई इजी हो और आपने वक्तन फ़वक्तन उसकी सफाई भी करनी है। पानी के बर्तन या खुराक के बर्तन आप ऐसे चूज़ करें जिनके अंदर कोई भी बर्ड या परिंदा या मुर्गी जो आपने रखने हैं वो उसके पाँव या वो इंटर ना हो सके ताकि वो किसी भी लिहाज से गंदा ना हो। इसके बाद जो आपके केज होंगे वो मुकम्मल हवादार होने चाहिए, टेम्परेचर उनका कंट्रोल होना चाहिए और इसके साथ साथ आपने इन अपने चूज़ों को पालने के लिए जो मुख्तलिफ मेडिसिन्स यूज़ करनी है। कुछ मेडिसिन्स हैं रूटीन मेडिसिन हैं जो आपने वीकली, कुछ मंथली, कुछ इसी तरह से ऐसी मेडिसिन है जो आपने ज़रूरत पड़ने पर इस्तेमाल करनी है, कुछ मेडिसिन आपने इस्तेमाल नहीं करनी। और इन चिक्स को इसके साथ साथ आपने वैक्सीनेशन कैसे करनी है, वैक्सीनेशन कब करनी है, वैक्सीनेशन कौन सी करनी है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको मेरी वीडियोस के अंदर से मिल जाएंगी। आप मेरी वीडियोस को ज़रूर वॉच करें ताकि आपके पास इन्फॉर्मेशन आ जाए। जब ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुंच जाए उसके बाद आप काम को शुरू करें और इन्वेस्टमेंट भी करें, लेकिन आपके पास नॉलेज, इन्फॉर्मेशन पहले से मौजूद होना चाहिए ताकि कोई भी किसी किस्म का प्रॉब्लम आए तो आप उसे टैकल करने के लिए हमदम तैयार रहें। कहीं ऐसा ना हो कि आपके पास इन्फॉर्मेशन ना हो
اور پھر آپ اس ٹائم مسئلے کا سلوشن تلاش کریں جب کہ پانی سر کے اوپر سے گزر چکا ہو۔ اس لیے میری آنے والی ویڈیوز کو بھی آپ ضرور واچ کریں تاکہ لیٹسٹ پرابلمز اور ان کے سلوشن کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن ملتی رہے اور موسم کے مطابق مختلف بیماریوں کا علاج آپ کے پاس اویلیبل ہو۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ آپ کے پاس ساری لیٹسٹ انفارمیشن آتی رہے اور آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں۔ دوستو، ابھی میں ارننگ کے اس تیسرے طریقے میں، جس کے اندر آپ 1 ہفتے کا یا 2 ہفتے کے چکس کو خریدیں گے اور اسے 5 یا 6 مہینے تک پالیں گے، اس کے اوپر جو آپ کی ٹوٹل انویسٹمنٹ ہے اس کا مختصر خاکہ آپ کو بتاتا ہوں، اور اس سے آنے والی انکم وہ بھی آپ کو میں مختصراً بتاتا ہوں۔ تو دوستو، اگر آپ 100 چوزوں کو خریدیں، 1 ہفتے کے چوزے آپ کو بآسانی پورے پاکستان کے اندر 150 روپیز پر چک کے حوالے سے مل جائے گا۔ 150 روپے کا چوزہ آپ کو مل جائے گا۔ جب آپ 100 چوزے خریدیں گے تو آپ کو 15,000 روپے میں یہ چوزے مل جائیں گے، اور 5 مہینے کے اندر جو یہ فیڈ کھائیں گے، کیونکہ ان کی فیڈ اتنی زیادہ ایکسپینسو نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ بہت زیادہ اس پہ خرچہ آتا ہے، تو اس کی فیڈ جو 5 مہینے یا 6 مہینے کھائیں گے تو ٹوٹل اس کا فیڈ کا خرچہ آپ کا 10,000 روپے سے کسی بھی صورت زیادہ نہیں ہوگا، اور اس کے اوپر جو میڈیسن یا آپ کی ویکسینیشن ہوگی وہ بھی آپ 1,000 روپیہ کاؤنٹ کر لیں۔ تو اس طرح سے یہ ٹوٹل آپ کے جو اخراجات ہو گئے یہ آپ کے 20-25,000 تک پہنچ جائیں گے۔ تو اس کے بعد جب یہ 5 مہینے کے بعد یا 6 مہینے کے بعد آپ کے فصل تیار ہو جائے گی، چکس جو ہیں یہ نیئر ٹو بریڈ ہو جائیں گے، تو آپ ان کو آسانی کے ساتھ اس ٹائم جو ان کی پرائس چل رہی ہے ہول سیل کے اندر 1,000 روپیہ پر پیس کے حساب سے بینٹم کا مرغا یا مرغی آپ سیل کر سکتے ہیں۔ تو سیل کے لیے کوئی بڑا ایشو نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ اس کی مارکیٹنگ نہیں ہے، مارکیٹ نہیں ہے، تو آسانی کے ساتھ یہ آپ کے سیل ہو سکتے ہیں۔ تو 100 اگر آپ پالتے ہیں تو یہ ایزیلی آپ کے 1,00,000 روپیہ آپ اس سے کما سکتے ہیں۔ تو ابھی جو ٹوٹل آپ کے اخراجات ہوئے وہ ہیں 25,000 میکسیمم، اور باقی آپ کے جو آپ کو بچت ہوئی وہ 75,000 روپیہ۔ تو آپ نے 75,000 روپیہ 5 ماہ یا 6 ماہ کے اندر آپ نے ایزیلی ارننگ کر لی۔ مطلب یہ کہ آپ کے 10 سے 15,000 کے درمیان آپ نے 1 مہینے کی ارننگ ہو گئی آپ کی۔ اس طرح سے آپ ارننگ کے اس تیسرے طریقے کے اندر، جو کہ پولٹری کا بہترین طریقہ کاؤنٹ ہوتا ہے، جس کے اندر سب سے زیادہ ٹائم پیریڈ اور سب سے زیادہ بچت ہے، آپ آسانی کے ساتھ 15 سے 20,000 تک بھی کما سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سے اگر آپ چکس زیادہ ڈالیں یا چکس کی جو فینسی چکس ہیں وہ کاسٹلی ڈالیں تو آپ کی بچت اس کے مطابق زیادہ ہو جائے گی۔ تو اس طریقے سے آپ زیادہ سے زیادہ ارننگ بھی کر سکتے ہیں۔